मुअज़्ज़ज़ सामीन, आज की इस नशिस्त में मैं अल्लाह के फजल और एहसान के साथ आपके सामने मोतबर सुन्नी शिया कुतब के हवाला जात की रोशनी में साबित करूंगा कि सैयदना उमर इब्न खत्ताब रदी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत यकम मुहर्रमुल हराम को हुई। तो सामीन, इस सिलसिला में मेरा पहला हवाला ये मेरे हाथ में किताब तल्की फुहूम अहलिल असर है, जिसके लिखने वाले इमाम जरा तादील जो कि इलल हदीस के भी इमाम है, जलीलुल कदर मुहद्दिस इमाम इब्न जौज़ी रहमतुल्लाह अलैह हैं। और सामीन, ये किताब बैरूत लबनान की मतबूआ है और इस किताब का सफ़ा नंबर 77 है। इमाम इब्न जौज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने जलीलुल कदर सहाबी सैयदना साद बिन अबी वक्कास रदी अल्लाह तआला अन्हु जो कि अशरा मुबशरा में से हैं, उनका कौल लिखा है। फरमाते हैं, काल साद इब्न अबी वक्कास तुइना उमरु यौमल अरबियाई ले अरबई लयालिन बकीना मिन ज़िलहिज्जा सनत सलासिन व इशरीन व दुफिना यौमुल अहदी सबीहता हिलालिल मुहर्रम। सहाबी रसूल सैयदना साद बिन अबी वक्कास रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि सैयदना उमर इब्न खत्ताब रदी अल्लाह तआला अन्हु को बुध वाले दिन जख्मी किया गया, जबकि जिलहज की 4 रातें बकाया थीं। और फरमाते हैं, ये 23 हिजरी का वाक़या है। आगे इरशाद फरमाते हैं, और सैयदना उमर इब्न खत्ताब की शहादत इतवार वाले दिन यकम मुहर्रमुल हराम को हुई और इसी दिन ही आपको दफन किया गया। सामीन, इमाम जरा तादील इमाम इब्न जौज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने सहाबी रसूल सैयदना साद बिन अबी वक्कास के इस कौल को लिखने के बाद इस पर कोई जरा नहीं की। इससे आगे सामीन, ये मेरे हाथ में किताब किताबुल मिहन है। किताबुल मिहन, जिसके लिखने वाले जलीलुल कदर मुहद्दिस अबुल अरब मोहम्मद बिन अहमद हैं, जो कि अल मुतवफ़ा 333 हिजरी हैं। और सामीन, ये किताब बैरूत लबनान की मतबूआ है। इसका सफ़ा नंबर 66 है। और आपने सही सनद के साथ सहाबी रसूल हजरत अब्दुल्ला इब्न जुबैर से रिवायत किया है। सहाबी रसूल सैयदना अब्दुल्ला बिन जुबैर फरमाते हैं, तुइना उमरु यौमल अरबियाई ले सलासिन बकीना मिन ज़िलहिज्जा। सहाबी रसूल सैयदना अब्दुल्ला बिन जुबैर फरमाते हैं कि सैयदना उमर इब्न खत्ताब को बुध वाले दिन जख्मी किया गया, जबकि जिलहज के 3 दिन बकाया थे। आगे इरशाद फरमाते हैं, सुम्मा बकिया सलासता अय्यामिन। फरमाते हैं, फिर सैयदना उमर इब्न खत्ताब 3 दिन जिंदा रहे। सुम्मा माता, 3 दिन जिंदा रहने के बाद आपकी शहादत हुई। यानी 3 दिन जिंदा रहे, 3 दिन जिंदा रहने के बाद यकम मुहर्रमुल हराम को सैयदना उमर इब्न खत्ताब की शहादत हुई और इसी दिन आपको दफन किया गया। सामीन, जलीलुल कदर मुहद्दिस अबुल अरब मोहम्मद बिन अहमद रहमतुल्लाह अलैह ने सहाबी रसूल हजरत अब्दुल्ला इब्न जुबैर के इस कौल को सही सनद के साथ रिवायत किया है। इससे आगे सामीन, ये मेरे हाथ में इमामुल मुअर्रिखीन इमाम इब्न जरीर तबरी रहमतुल्लाह अलैह की किताब तारीख तबरी है, जो कि सऊदी अरब की मतबूआ है। और सामीन, इसकी जिल्द नंबर अव्वल है। इमाम इब्न जरीर तबरी रहमतुल्लाह अलैह ने इस किताब के सफ़ा नंबर 765 पर तमाम कौलो अकवाल को लिखने के बाद जिस कौल को आपने इख्तियार किया है वो मैं आपके सामने पढ़ देता हूँ। काला अबू जाफर इन्ना वफातहु कानत फी गुर्रतिल मुहर्रमी सनत 24। इमामुल मुअर्रिखीन इमाम इब्न जरीर तबरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि सैयदना उमर इब्न खत्ताब की शहादत यकम मुहर्रमुल हराम को हुई और यह सन 24 हिजरी का वाक़या है। इससे आगे सामीन, ये मेरे हाथ में किताब तारीखुल मदीनतिल मुनव्वरा है, जिसके लिखने वाले जलीलुल कदर मुहद्दिस इमाम इब्न शब्बा नुमैरी रहमतुल्लाह अलैह हैं। और सामीन, इस किताब की जिल्द नंबर 2 है और यह किताब बैरूत लबनान की मतबूआ है। और सामीन, जलीलुल कदर मुहद्दिस इमाम इब्न शब्बा नुमैरी रहमतुल्लाह अलैह ने सहाबी रसूल हजरत साद बिन अबी वक्कास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पोते मोहम्मद बिन साद से सही सनद के साथ रिवायत किया है। और सामीन, ये मोहम्मद बिन साद जलीलुल कदर ताबई हैं। मोहम्मद बिन साद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, वदुफिना यौमुल अहदी हिलाल अल मुहर्रमी सनत 24। सहाबी रसूल सैयदना साद बिन अबी वक्कास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो के अशरा मुबशरा में से हैं, उनके पोते मोहम्मद बिन साद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि सैयदना उमर इब्न खत्ताब की शहादत इतवार वाले दिन यकम मुहर्रमुल हराम को हुई
اور اسی دن آپ کو دفن کیا گیا، اور یہ 24 ہجری کا واقعہ ہے۔ سامعین، اس سے آگے اسی قول کو الطبقات الکبریٰ میں محدث ابن سعد رحمۃ اللہ علیہ نے، اس کتاب کی جلد نمبر 2 ہے، اور سامعین اس کتاب کا صفحہ نمبر 195 ہے، امام ابن سعد رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اسی قول کو اپنی اس کتاب میں لکھا ہے۔ اس سے آگے سامعین اسی قول کو اسد الغابہ میں جلیل القدر محدث ابن اسیر جزری رحمۃ اللہ علیہ نے سامعین اپنی اس کتاب اسد الغابہ، اور سامعین اس کتاب کا صفحہ نمبر 828 ہے، اور سامعین اس کی جلد نمبر 2 ہے، امام ابن اسیر جزری رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اسی قول کو اپنی اس کتاب میں لکھا ہے کہ سیدنا عمر ابن خطاب کی شہادت یکم محرم الحرام کو ہوئی۔ اس سے آگے سامعین یہ میرے ہاتھ میں امام جرح و تعدیل حافظ ذہبی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب سیر اعلام النبلاء ہے، اور سامعین اس کتاب کی جلد نمبر 2 ہے، اور یہ بیروت لبنان کی مطبوعہ ہے، اور سامعین اس کتاب کا صفحہ نمبر 330 ہے۔ امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں انہ دفن یوم الاحد مستحل المحرم، فرماتے ہیں کہ سیدنا عمر ابن خطاب کی شہادت اتوار والے دن یکم محرم الحرام کو ہوئی، اور اسی دن ہی آپ کو دفن کیا گیا۔ امام جرح و تعدیل حافظ ذہبی رحمۃ اللہ علیہ بھی فرما رہے ہیں کہ سیدنا عمر ابن خطاب کی شہادت اتوار والے دن یکم محرم الحرام کو ہوئی۔ تو سامعین الحمدللہ میں نے آپ کے سامنے 7 اہل سنت کی چوٹی کی کتب کے حوالہ جات پیش کیے، اب میں آپ کے سامنے چند شیعہ کی چوٹی کی کتب کے حوالہ جات پیش کر دیتا ہوں۔ سامعین یہ میرے ہاتھ میں کتاب الانوار النعمانیہ ہے، جس کا لکھنے والا شیعہ کا چوٹی کا محدث نعمت اللہ الجزائری ہے، اور سامعین اس کتاب پر تحقیق محمد علی القاضی الطباطبائی کی ہے، اور سامعین اس کتاب کی جلد نمبر 1 ہے، اور یہ کتاب ایران کی مطبوعہ ہے، اور سامعین اس کتاب کا صفحہ نمبر 111 ہے۔ شیعہ محدث لکھتا ہے ان وفاتہ کانت فی غرۃ المحرم، لکھتا ہے کہ سیدنا عمر ابن خطاب کی شہادت یکم محرم الحرام کو ہوئی۔ سامعین شیعہ کا محدث لکھنے والا ہے کہ سیدنا عمر ابن خطاب کی شہادت یکم محرم الحرام کو ہوئی۔ اس سے آگے سامعین یہ میرے ہاتھ میں کتاب مسار الشیعہ ہے، مسار الشیعہ جس کا لکھنے والا شیعہ کا محدث شیخ مفید ہے، اور سامعین یہ کتاب بھی ایران کی مطبوعہ ہے، اور سامعین اس کتاب کا صفحہ نمبر 42 ہے۔ اس کتاب میں بھی شیعہ کے محدث نے جو قول اختیار کیا ہے وہ یہی ہے کہ سیدنا عمر ابن خطاب کی شہادت اتوار والے دن یکم محرم الحرام کو ہوئی۔ اس سے آگے سامعین یہ میرے ہاتھ میں شیعہ کی کتاب روضۃ الصفا ہے، روضۃ الصفا جس کا لکھنے والا شیعہ کا چوٹی کا محدث محمد بن خامد شاہ بلخی ہے، اور سامعین اس کتاب کی جلد نمبر 2 ہے، اور یہ کتاب بھی ایران کی مطبوعہ ہے، اور سامعین اس کتاب کا صفحہ نمبر 304 ہے۔ شیعہ کا چوٹی کا محدث لکھتا ہے عمر را روز یکشنبہ اول محرم سال 24 ہجری بے خاک سپردند، لکھتا ہے کہ سیدنا عمر ابن خطاب کی شہادت اتوار والے دن یکم محرم الحرام کو ہوئی، اور یہ سن 24 ہجری کا واقعہ ہے، اور لکھتا ہے کہ اسی دن ہی آپ کو دفن کیا گیا۔ سامعین الحمدللہ آج کی اس نشست میں نے آپ کے سامنے 7 اہل سنت کی چوٹی کی کتب کے حوالہ جات پیش کیے، اور 3 شیعہ کتب کے حوالہ جات پیش کیے کہ سیدنا عمر ابن خطاب کی شہادت یکم محرم الحرام کو ہوئی۔ انشاءاللہ دوسری نشست میں آپ کے سامنے مزید حوالہ جات پیش کروں گا، اور اس بات کو ثابت کروں گا کہ سیدنا عمر ابن خطاب کی شہادت یکم محرم الحرام کو ہوئی۔ وما علیہ الا البلاغ۔